हेलो। हाँ हेलो। हाँ क्या बोल रहा? हाँ क्या बोलना, क्या उस दिन भी फोन काट के भाग गए आप। कौन फोन काट के भागा? आप भागे आप। लानतुल्लाहि अलल कादिबीन। आमीन बोलो। आमीन आमीन आमीन। जलालुद्दीन को किसने भगाया? जलालुद्दीन को मैंने नहीं भगाया, जलालुद्दीन को भी खुद आपने भाग गया। भगाया। बदतमीज। नहीं नहीं, कोई बदतमीजी नहीं। देख अब्दुल सत्तार हाँ देख सबसे पहले नहीं, अरे तुरे नहीं है ये, इसमें क्या बेअदबी है? मुझे तो बेअदबी दिखाओ ना। हाँ तो बेवकूफ और जलालुद्दीन। मैं पहले बेवकूफ नहीं बोला था। उसने जो है अली असगर साहब को असगरी बोला था। सबसे फर्स्ट टाइम उसी ने जो है असगरी बोला था। उसके बाद मैंने जवाबी कार्रवाई की थी। नहीं जवाबी कार्रवाई बोले तो अगर उन्हें असगरी अगर बोला भी था तो कोई बदतमीजी नहीं थी। और वो आप क्यों नहीं बदतमीज यार? कुरान में है वला तनाबजू बिल अलकाब। अच्छा मेरी बात सुनो पहले। अब असगर को एक बंदा असगरी कहता है तो ये मतलब बदतमीजी नहीं है, ये तमीज है मसले के आला हजरत के नजदीक। यार वो तो मजाक के तौर पे बोले थे उन्होंने। तो मैं भी गाली दिए थे क्या? तो ठीक है, अगर तुम्हारा यही उसूल है कि जलालुद्दीन ने जो है मजाकन जो है अली असगर साहब का नाम असगरी कहा है, ठीक है, तो मैं भी यही कह रहा हूँ कि मैंने जो है जलालुद्दीन को बेवकूफ बोला तो मजाकन कहा था। अच्छा चलिए, आप ही के उसूल से अभी अभी काम की बात करने की है क्या? कुछ क्या ऐसी बड़बड़ाने का है क्या? नहीं, जलालुद्दीन क्यों भागा? मैं बता रहा हूँ ना, जलालुद्दीन कहीं भागा होगा नहीं। जलालुद्दीन है, लेकिन वो आपकी बदतमीजी की वजह से वो आदमी चले गया। नहीं, झूठ बोल रहे हो। मेरी बदतमीजी कोई नहीं थी। मैंने क्या बदतमीजी की? अच्छा बताइए मुझे। हाँ तो वही बोलो ना, मैं जलालुद्दीन मुनाजरा करेगा क्या? करेगा, मैंने कहा था जलालुद्दीन मुनाजरा करेगा। ठीक है, करेगा। ये वाहिद का सीगा मैंने इस्तेमाल किया था। नहीं तो आप जमा का भी लगा सकते हैं ना कि जलालुद्दीन साहब। नहीं, जब वो असगरी पहले बोल चुका था, जब वो असगरी पहले हाफिज अली असगर साहब को असगरी बोल चुका था, उसके बाद मैंने जो है ये कहा था कि जो है जलालुद्दीन क्या मुनाजरा करेगा आमने सामने, ये मैंने बोला था। वो सब छोड़ो अभी। तो क्यों भागा वो? अरे भागा होगा नहीं यार, वो बोल के गया कि यार तुम एक सरीका तुम्हारा टेप रिकॉर्ड चालू होता तो फिर तुम सुनते ही नहीं दूसरे की बात। नहीं, मैं तो यही कह रहा था, जब जलालुद्दीन की ख्वाहिश है कि वो मुझसे फोन कॉलिंग पर मुनाजरा नहीं कर सकता है ना, और उसने इससे जो है बेबसी जाहिर कर दी थी और वो आमने सामने की बात कर रहा था। सुनो यार, आप सुनो ना यार, पहले मेरी बात मुकम्मल हो जाने दो। आप मेरी बात। जब जलालुद्दीन ने ये ख्वाहिश जाहिर की थी, जलालुद्दीन ये ख्वाहिश जाहिर की थी कि वो आमने सामने की बात करेगा, ठीक है, तो मैंने कहा ठीक है, तू अगर आमने सामने मुनाजरा करना चाहता है तो मुझसे बात कर, मुझसे। हाँ तो ठीक हो। क्यों भागा वो बदतमीजी भी करके? मेरी पहले पूरी बात कहने लगा कि जो है आरिफुल हक्कानी को निकालो तब मैं बात करूंगा। ये कौन सी यार हरकत है? इसका मतलब ये हुआ कि वो डर गया आरिफुल हक्कानी से। नहीं, वो अभी भी चैलेंज कर रहे, तुम मुनाजरा करेंगे आमने सामने। अरे उसकी औकात नहीं, उससे बोल मेरा नंबर ब्लॉक लिस्ट में, उससे बोलो कि मेरा नंबर ब्लॉक लिस्ट से हटाए, ठीक है? मैं बात करूंगा, ठीक है? नहीं, उससे बोलो कि मेरा नंबर ब्लॉक लिस्ट से हटाए। तो तुम बार बार यार उनको परेशान करते हैं काम के टाइम में। बार? हाँ, अल्लाह की कसम खा मैं बार बार परेशान करता हूँ। वो तो वैसे बोल रहा था, मुझे क्या मालूम तुम्हारे। तो अल्लाह की कसम खाना, तू हिमायती बनकर आया है, हिमायती बनकर आया है। वो जो आदमी बोल रहा था हिमायती ने, पहले आप मेरी आप मुझे हाँ ना में जवाब दो। आपने सामने आप मुनाजरा करेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने इससे कई माह पहले जलालुद्दीन को ललकारा था, यूट्यूब पर मौजूद है रिकॉर्डिंग। जलालुद्दीन ने आमने सामने, अब खामोश रहे, मैं रजामंदी जाहिर कर रहा हूँ, अब सुनो मेरी बात, ठीक है? इससे कई माह कबल जलालुद्दीन और एक और हमारे साथी थे, ठीक है, वो भी लाइन पर थे, उन्होंने ही बात करवाई थी आमने सामने के ताल्लुक से। तो जलालुद्दीन ऐसा भागा था कि मैं बयान नहीं कर सकता। वो देवबंदी खंजर पर रिकॉर्डिंग अपलोड है। अच्छा, ठीक है। मैंने उससे यही बात कही थी कि भाई आप आमने सामने
मुनाजरा करने के लिए आओगे, है ना? कोई क्या बोलते हैं, दंगा फसाद तो करने आओगे नहीं, लड़ाई झगड़ा करने तो आओगे नहीं, मुनाजरा करने के लिए आओगे। तो जो मुनाजरा के उसूल और शराइत होते हैं उनके तहत आपको आना पड़ेगा, ना कि जो है आप चोरों की तरीके से, गुंडों की तरीके से आए। ठीक है, तो इसके लिए मैंने ये बात रख दी थी कि भाई आमने सामने की ख्वाहिश आपको है, आपके अंदर खुजली मची हुई है, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं उस खुजली को मिटाने के लिए तैयार हूँ। तो इसके लिए आप ये करें कि आप के मशहूर मारूफ जो इदारा है ना, उसके लेटर पैड पर आप ये लिख कर दे दें कि जलालुद्दीन मुनाजरा आमने सामने करना चाहते हैं। ठीक है, जलालुद्दीन की फतह शिकस्त मसलके आला हजरत की फतह शिकस्त होगी, और वहाँ के जिम्मेदारान से दस्तखत करवा के भेज दे हमारे पास, फिर हम इंशाअल्लाह इधर से जो है लेटर पैड जारी कर देंगे। फिर आपको जो है जगह बता दी जाएगी और उस मुंतखब करदा जगह पर हमारा और आपका बैठना हो जाएगा, मुनाजरा हो जाएगा। ये बात मैंने कही थी, बताइए इसमें मैंने क्या बात गलत कही? अच्छा, तो जलालुद्दीन साहब भाग गए थे फोन काट के। वो जब तक क्या हो, पिछला सब छोड़ दो, अभी का बात करो। तो अभी आप मुनाजरा करेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ ठीक है ना। तो मुनाजरा कहाँ होगा? महाराष्ट्र में होगा, परभनी। जलालुद्दीन से ये सारी बातें जलालुद्दीन से करवाओ मेरी। हाँ बिल्कुल, पहले मेरी बात सुनो। नहीं फिर मैं बात करवाता हूँ। देखो मैं खुद मुनाजिर रहूंगा, आप मुनाजिर नहीं है, ठीक है? हाँ तो अगर आपको मुनाजरा करना है तो आप मुझसे जो है मुनाजरा के उसूल और शराइत पर बात कर लें, ठीक है? और अगर आपका जलालुद्दीन मुनाजिर बनकर आएगा तो जलालुद्दीन को आपको लाइन पर लेना पड़ेगा और उससे जो है मेरी बात करवानी पड़ेगी। हाँ तो मैं क्या बोल रहा हूँ, आप आमने सामने करेंगे ना, ये बात करो। अरे यार कितनी बार बोल चुका हूँ। हाँ तो हाँ है ना। तो जिंतूर में मुनाजरा होगा, परभनी डिस्ट्रिक्ट का गांव है महाराष्ट्र का जिंतूर, वहाँ पे हमको मुनाजरा रखना है। आप वहाँ नहीं तैयार हैं? मैं क्यों आऊँ यार, ख्वाहिश तुमको है। अजीब अहमक यार इंसान हो। अरे तो हम भी वहीं देखो जाएंगे ना। ये अहमकाना गुफ्तगू छोड़ो, ये अहमकाना गुफ्तगू छोड़ो, ठीक है? देखो तुम्हारे भागने के तरीके हैं। फिर नहीं ये भागने का तरीका आपका है, क्योंकि ख्वाहिश आप जाहिर कर रहे हैं, खुजली आपको मची हुई है, ठीक है, और आप अपने यहाँ बुलाने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये कैसे मुनासिब है? अरे सुनो मेरी बात, मैं हैदराबाद में रहता हूँ, मैं महाराष्ट्र का एक गांव है, वहाँ पे हमारे रिश्तेदार है, तो वो लोग बोले मुनाजरा है। और नहीं रिश्तेदारों के यहाँ मुनाजरा नहीं। नहीं उसके वहाँ नहीं होगा। अरे यार वो खुद तुम्हारे देवबंदी हो गए। नहीं कोई, वो सब बात ठीक है, वो सब बात ठीक है। आपकी बताई हुई जगह पर मुनाजरा नहीं होगा। हटो, तुम है ना बात सुनते नहीं। मैं क्या बोलो, नाजिम साहब जो थे ना आपके आलिम साहब, आपको कुछ नहीं करना है। अब्दुल सत्तार सुनो। नहीं अब्दुल सत्तार मेरी बात गौर से सुन लो, ठीक है? क्योंकि मैं जाहिलों को मुंह बहुत कम लगाता हूँ। हाँ तो मैं भी तुम्हारे जैसे बेवकूफों को क्यों झक मारने के लिए आ गया? क्यों झक मारने के लिए आ गया? ये भागने का तरीका है आपका। हाँ वो तो दिख रहा है, वो तो सामीईन सुनेंगे तो उनको पता चल जाएगा। तो तू भाग रहा ना, मैं तुझे ललकार रहा हूँ। तो मैं ललकार रहा हूँ तुझे, मैं ललकार रहा हूँ क्योंकि चैलेंज तूने दिया है। सबसे पहले लेटर पेड भेज। हाँ सब भेजेंगे। तू जिंतूर को आएगा मुनाजरे को। जिंतूर क्या होता है? हमारे गांव का नाम है यार, वही तो बोलो। तो तेरी मुंतखब करदा जगह पर मुनाजरा नहीं होगा। हाँ तो क्यों? ठीक है, हिम्मत नहीं है। हाँ फिर एक शर्त पर तेरी मुंतखब करदा जगह पर मुनाजरा होगा, क्योंकि ख्वाहिश मैंने जाहिर नहीं की है, ख्वाहिश तुमने और तुम्हारे जो मुफ्त के मुफ्ती और जो भी हैं आपके नजदीक जलालुद्दीन, ठीक है, जलालुद्दीन ने ख्वाहिश जाहिर की है, उनको खुजली मची हुई है, ठीक है? तो इसलिए अरे खामोश रहे यार, खामोश रहे। सुनता तू नहीं है और मुझे कहता है कि मैं नहीं सुनता हूँ। खत्म ही नहीं होता ना। सुनता तो तू नहीं है। जल्दी बोल रहा। बेवकूफ, संजीदगी के साथ बात किया कर। अब तो संजीदगी से कर रहा तूने, मुझे क्या है? अब फिर देख बोल रहा है, मेरी बात तो होने दे। हाँ बोल जल्दी। जल्दी क्या बोलूं, मैं मशीन यहाँ पर लगा के बैठा हूँ। तो मुख्तसर में करो। हाँ मुख्तसर ही कर रहा हूँ। तो ख्वाहिश आपकी तरफ से है, ठीक है? तो आपको अगर अपनी मुंतखब करदा जगह पर बात करनी है, ठीक है,
تو اس کے لیے جو آپ پہلی شرط میں نے جو آپ کے سامنے رکھی ہے کہ مشہور معروف ادارہ ہونا چاہیے، اس کے لیٹر پیڈ پر جو ہے یہ لکھ کر جلال الدین بھیجیں گے کہ جلال الدین آمنے سامنے مناظرہ کرنا چاہتے ہیں، اور جلال الدین کی فتح و شکست مسلک اعلی حضرت کی فتح و شکست ہوگی۔ اسی کے ساتھ ساتھ اب دوسری شرط وہ یہ بھی لکھیں گے کہ یہ عارف الحقانی ہمارے یہاں مناظرہ کرنے کے لیے آئیں گے، یعنی ہماری منتخب کردہ جگہ پر، اچھا ہماری منتخب کردہ جگہ پر مناظرہ کرنے کے لیے آئیں گے، تو ان کی سیکورٹی اور ان کی حفاظت کی ذمہ داری ہم پر عائد ہوگی، اور وہاں کے جو پولیس کرمچاری ہیں، ٹھیک ہے، تھانے سے ایک جو ہے کیا بولتے ہیں دستخط نامہ بھی ان کو ارسال کرنا ہوگا۔ بالکل میں سمجھ گیا میں آپ کی جو سیکورٹی کی گارنٹی وہ ہماری رہیں گی، کیونکہ آپ ہمارے گاؤں میں آئیں گے نا۔ جی جی اس کا ٹینشن، اس کا آپ ٹینشن بالکل مت لو۔ ہاں تو یہ ساری چیزیں پہلے آپ بھیجیں، ٹھیک ہے۔ ہاں تو سنو نا، آپ کی شرط میں نے سن لیا، ہماری بھی ایک شرط ہے، دو شرط ہے ہماری۔ کہ ایک تو آپ ہے تو بدتمیزی سے بات نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، کوئی بھی تم ہو یا جلال الدین صاحب ہو، کوئی بھی ہے تو کسی پہ تبرہ بازی نہیں کریں گے۔ نہیں وہ شرائط میں طے ہو جائے گی، وہ آپ کو بتانا نہیں ہے۔ دیکھو میں بتا دیتا ہوں جو آپ نے یہ بات کہی ہے۔ ارے سنو نا یار، اسی پر میں آپ نے جو شرط رکھی ہے اسی پر میں تھوڑا کشائی کر رہا ہوں۔ اچھا بعد میں کرو، میری ایک شرط اور سن لو، جو مین شرط ہے، میری ایک مین شرط ہے۔ اب آپ نے اتنے شرط رکھے، ہم نے قبول کر نہیں اتنے کہاں، دو ہی تو شرط رکھے ہیں۔ ہاں تو میری بھی دو ہی ہے، ایک بولو۔ دوسری شرط میری یہ ہے کہ بھائی دیکھو، وہ لوگوں سے ہماری بات کیا ہوئی تھی کہ بھائی ہم کو مناظرہ کرنا ہے یہاں جنتر کے اندر، ہے نا، تو بولے کس بات پہ کرنا ہے، تو مطلب ہم کو تمہارے اکابر کی جو کفریہ عبارت ہے نا، حفظ الایمان بولو یا پھر اللہ جھوٹ بول سکتا ہے بولو، یا تمہاری کون سی بھی جو عبارت ہے کفریہ جس پہ اعلیٰ حضرت کا فتویٰ ہے حرمین شریفین کا، جیسے کہ بھائی اپنے تقویت الایمان بولو یا حفظ الایمان پہ بات کریں گے، ایسا موضوع مطلب ہمارا رہے گا، ٹھیک ہے۔ تو اگر یہ شرط اگر آپ کو منظور ہے تو آپ بات کرو کہ میں بولوں۔ ہاں آپ کی کفریہ عبارت پہ آپ مناظرہ کریں گے۔ خاموش رہو۔ ہاں تو ہماری شرط یہاں وہی تھی کہ بھائی آپ کی کفریہ عبارت پہ مناظرہ ہوگا، آپ اس کو ایمانی بولی ثابت کرنا، ہم اس کو کفری بولی ثابت کریں گے، ٹھیک ہے۔ خاموش رہو۔ بس ہاں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو آپ نے بدتمیزی بد تہذیبی سے نہ گفتگو کرنے کی بات کی ہے، ٹھیک ہے، تو یہاں پر آپ کو بتانا مناسب نہیں تھا۔ کیوں نہیں بتانا مناسب تھا؟ اس لیے کہ جب مناظرہ شروع ہوگا تو مناظرہ شروع ہونے سے قبل ہم شرائط لکھیں گے کہ کس طریقے سے کس انداز میں جو ہے ہم کو مناظرہ کرنا ہے، بات کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں ساری یہ باتیں آئیں گی کہ اکابرین کا نام جو ہے نہیں بگاڑنا ہے، ایک دوسرے کو بدتمیزی بد تہذیبی سے نہیں پکارنا ہے، نہیں منتخب کرنا ہے، ٹھیک ہے، بالکل سنجیدگی اور اطمینان کے ساتھ گفتگو کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ساری باتیں جب ہم شرائط نہیں کریں گے اس کے بعد آئیں گی، ٹھیک ہے۔ ہاں اب دوسری بات آپ نے جو یہ کہی ہے کہ موضوع ہمارا ہوگا، یعنی جلال الدین صاحب کا ہوگا، ٹھیک ہے، یعنی عبارات اکابر دیوبند کی عبارات ہوں گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ شرط جو ہے آپ کے گھر کے اصول کے خلاف ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف ہے۔ آئیے میں اس پر حوالہ پیش کر دیتا ہوں، تفسیر نعیمی۔ خاموش رہو، حوالے کی بات ہی نہیں ہے، سنو۔ ارے بھیا دیکھو، میں نے آپ کی بات سنی نا۔ ہاں سنی، آپ کی بات سنی نا۔ مناظرہ کریں گے کیا؟ یہ شرط آپ کے اصولوں کی دھجیاں اڑا رہی ہے۔ وہ دھجیاں اڑانے کی بات ہی نہیں، ہم کو جو تھا تمہارے علماء کا جو کفر ہے وہاں سامنے لانا ہے، آپ اس پہ مناظرہ کریں گے۔ بالکل تیار، لیکن شرط تو سن لو۔ نہیں شرط اب تمہاری اس پہ تم نے دو شرط تمہاری نہیں، شرط نہیں رکھ رہا ہوں، حوالہ دے رہا ہوں، حوالہ مت دو ہم کو، حوالے بہت ہیں ہمارے۔ لو سامعین دیکھو، ابھی سے بھاگنا شروع کر دیے۔ بھاگنے کی کیا بات ہے، میں بول رہا ہم تمہارے کفریہ عبارات تمہارے۔ ٹھیک ہے بھائی میں تیار ہوں، ٹھیک ہے بھائی میں تیار ہوں، اس پر ایک میں اصول پیش کر رہا ہوں تمہارے ہی گھر سے، ٹھیک ہے۔ وہ اصول جو ذرا دھیان سے سن لو۔ تفسیر نعیمی کے اندر جو ہے لکھا ہوا ہے، آپ کے مفتی احمد یار خان نعیمی گجراتی بدایونی نے کیا لکھا ہے کہ مالک ابن سیف یہود کا بہت بڑا مناظر تھا، بہت بڑا عالم تھا،
ٹھیک ہے، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مناظرہ کرنے کے لیے آیا. کیا کرنے کے لیے آیا؟ کیا کرنے کے لیے آیا؟ مناظرہ کرنے کے لیے آیا. ٹھیک ہے، اور اس کا منشا کیا تھا، اس کا مقصد کیا تھا کہ لوگوں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعوذ باللہ استغفر اللہ بے بسی ظاہر ہو. ٹھیک ہے، تاکہ لوگ آپ پر ایمان نہ لائے. ٹھیک ہے، لیکن جب مالک ابن سیف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں پہنچا، ٹھیک ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بات کہی، کیا کلام کیا، آپ کو پتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کے دلوں کی دھڑکن جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے مالک ابن سیف، مجھ سے مناظرہ بعد میں کرنا، پہلے اپنا ایمان اپنی کتاب سے ثابت کر. مجھ سے مناظرہ بعد میں کرنا، پہلے اپنا ایمان اپنی کتاب سے ثابت کر. اس پر مالک، کیونکہ وہ تورات جو ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ تعالی موٹے پادری کو پسند نہیں فرماتا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ مالک ابن سیف جو تھا وہ بہت موٹا تھا. تو اس پر اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تو پہلے اپنا ایمان، کیونکہ اللہ تجھے ناپسند فرماتا ہے، تو پہلے اپنا ایمان اپنی کتاب سے ثابت کر. اس پر مالک ابن سیف گھبرا گیا. ٹھیک ہے، اب اس اصول کو سامنے رکھتے ہوئے ہم بھی یہی کہیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، آپ کا عمل مبارک ہے کہ مجھ سے مناظرہ کرنے سے پہلے اپنا ایمان اپنی کتاب سے ثابت کرو. تو ہم بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ پر عمل کرتے ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کرتے ہوئے، جلال الدین، عبد الستار اور جتنے بھی رضا خانی ہیں سب سے یہی کہوں گا کہ ہمارے اکابر دیوبند کی عبارات پر گفتگو مناظرہ کرنے سے پہلے اپنے مجدد کا ایمان، اس کی کتاب، اس کے فتاوی جات، اس کی تحریرات، ٹھیک ہے، سے اس کا ایمان ثابت کر کے دکھاؤ. ہاں، تو پھر یہ بھاگنے کا طریقہ ہے. ماشاء اللہ. سامعین، اس کا مطلب یہ ہوا عبد الستار صاحب نے واضح اقرار کر لیا ہے کہ جو میں نے یہ اصول پیش کیا تو عبد الستار میرے اوپر کہہ رہے ہیں، الزام لگا رہے ہیں کہ یہ بھاگنے کا طریقہ ہے. تو نعوذ باللہ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو فرمایا تھا کہ مجھ سے مناظرہ بعد میں کرنا، پہلے اپنا ایمان اپنی کتاب سے ثابت کر، تو اللہ کے نبی نعوذ باللہ بھاگنے کے لیے کہا تھا. اللہ اکبر. اللہ کے نبی کو نعوذ باللہ بھاگنے والا عبد الستار کہہ رہا ہے. سن لے تیرے بقول. نہیں، میرے بقول کیسے؟ میرے بقول کیسے؟ یہ تو تمہارے گھر میں اصول موجود ہے. تو اپنی ان کے ساتھ اپنی مثال دے رہا. نہیں، یہ اللہ کے نبی کا طریقہ ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے. ہم اہل السنت والجماعہ احناف دیوبند اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت کو اپنے سینے سے لگانے والے ہیں. ٹھیک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے والے ہیں، لیکن تم رضا خناسیوں کا نصیبہ اتنا خراب ہے کہ تم جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ٹھکراتے ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو ٹھکراتے ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور طریقے سے رضا خانیوں کو کوئی مطلب نہیں ہے. تو کیا تو سنتا نہیں بات؟ اس لیے بہت. اب میں سن لیا نا، میری بات سننا. اب میری بات سن لے. مطلب تو یہ بولا کہ مطلب ہم نے جو شرط رکھے اس سے پہلے ہم کو ہمارا ثابت کرنا پڑے گا. یہ تو اصول ہے تمہارے گھر کا. کئی کو ثابت کرنا پڑے گا. تیرے گھر کا اصول ہے، اللہ کے نبی کی سنت ہے. وہ اگر جب ہوتا کہ بھائی اگر تم اگر بولتے تھے کہ بھائی
ہم کو مناظرہ کرنا ہے تو جب تم ہم کو بول سکتے تھے. نہیں ہرگز نہیں. تم ہی خواہش ظاہر کر رہے ہو, ٹھیک ہے, تم ہی خواہش ظاہر کر رہے ہو, تم ہی جو ہے مناظرے کے لیے بلا رہے ہو. تو ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں پر یہ سنت ادا کرتے ہوئے تم رضا خناسیوں سے کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی کی سنت کے مطابق آپ جو ہے اپنے مجدد کا ایمان اپنی کتاب سے ثابت کرنا. پہلے میں کیا بولو, تم ایک کام کرو نا, پھر میری بات سن لو. تم کیا کرو, تمہارا جو معتبر ادارہ ہے نا, وہاں پہ کیا کرو آپ, یہ جو امام احمد رضا خان صاحب فاضل بریلوی رحمہ کی جو کفریہ عبارت تم کو دکھ رہی ہے نا, تو تم کیا کرو وہ عبارت اٹھاؤ اور اس پہ تمہارے دارالعلوم دیوبند کا ٹھپا مار کے. یہ اصول نہیں ہے, یہ اصول نہیں ہے. یہ اصول ہے. کہاں ہے یہ اصول؟ ارے یار, جب تم کو یہ کفریہ عبارت دکھ رہی نا کہ بھائی جیسے احمد رضا خان صاحب فاضل بریلوی تم بولتے نا کہ اپنی فتح جات کی روشنی میں کافر ہے, وہ تو اپنی ہی عبارات فتاوی جات کی روشنی میں کافر ہے. ہاں تو وہ عبارت اٹھاؤ نا تم, وہ عبارت اٹھاؤ تم اور اس کو تم وہاں پہ یہ تھپا مار کے لاؤ. نہیں یہ اصول نہیں ہے, کیونکہ کفر کا مسئلہ جو ہے, کسی کی تکفیر کا جو مسئلہ ہے وہ تقلیدی نہیں ہے, ٹھیک ہے, بلکہ جو ہے تحقیقی ہے. ٹھیک ہے, ہم جو مولوی احمد رضا خان کو اس کی عبارات فتاوی جات کی روشنی میں دنیا کا بدترین سڑا ہوا بدبودار کافر کہتے ہیں, تو اسی کی عبارات فتاوی جات اور اسی کے اصول و شرائط کی روشنی میں جو ہے اس کو ہم دنیا کا بدترین سڑا ہوا بدبودار کافر کہتے ہیں. کیونکہ آپ کا یہ مطالبہ کرنا آپ کے اصولوں کا خون کر رہی ہیں. نہیں کیونکہ لطائف دیوبند کے صفحہ نمبر جو 93 پر آپ کے غازی ملت ہاشمی میاں صاحب نے لکھا ہے کہ جب اکابرین دیوبند اپنی ہی عبارات فتاوی جات کی روشنی میں ملحد و زندیق کافر و مرتد جہنمی ہیں, تو بریلوی علماء کے اقوال اور ان کی عبارات پیش کرنے کی چندہ ضرورت نہیں رہی. اب اسی اصول کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ جب مولوی احمد رضا خان صاحب اپنی ہی عبارات و فتاوی جات کی روشنی میں دنیا کے بدترین کافر ہیں, تو علماء اہل سنت والجماعت احناف دیوبند کی عبارات فتاوی جات کی چندہ ضرورت نہیں رہی. ٹھیک ہے, تھانوی بھی کافر ہے نا, جو اس نے مسلمان مانا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. چل تمہاری اوقات نہیں ہے اس تعلق سے اپنے مناظر کو لانا میرے سامنے, ٹھیک ہے, اس سے میں طے کر لیتا ہوں. اور ٹھیک ہے, اصول و شرائط کی روشنی میں جو موضوع منتخب ہوگا انشاءاللہ اسی موضوع پر بات کر لیں گے. ٹھیک ہے, سب سے پہلے میں اپنی بات کو سمیٹتے ہوئے یہ کہتا ہوں کہ آپ جو ہے جلال الدین سے بول دیں کہ وہ مشہور معروف ادارے کے لیٹر پیڈ پر یہ لکھ کر ارسال کر دے کہ وہ مناظرہ آمنے سامنے کرنا چاہتا ہے, اس کی فتح و شکست جو ہے مسلک اعلیٰ حضرت کی فتح و شکست ہوگی. اور ساتھ میں وہ یہ بھی لکھ کر دے کہ دیوبندی مناظرین یا ان کے ساتھ جو بھی ہوں گے ان سب کی تمام لوگوں کی حفاظت کی ذمہ داری جلال الدین پر ہوگی. ٹھیک ہے, یہ ساتھ میں لکھ کر ارسال کرنا ہے, اس کے بعد ادھر سے جوابی کارروائی ہوگی انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تمہاری سیفٹی کے طور پہ نا, تمہاری سیفٹی کی ذمہ داری نا. ہلو, ٹھیک ہے, ہاں تمہاری سیفٹی کی تو ذمہ داری نا. اس تعلق سے جلال الدین سے میری بات کرواؤ. ہاں, اور تم جو خود کو تشبیہ ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کرے تھے, تو تم بھی تمہارا ایمان ثابت کرو. تو ارے یار دیکھو, اس پر ہم نے حوالے جات پیش کر دیے ہیں, اور تمہارے جو جاہلانہ اعتراض تھے, بھاگنے کے جو بہانے تھے, وہ سارے ہم نے الحمدللہ بند کر دیے ہیں. اب آپ کو چوچرا کی گنجائش نہیں ہے, اور اگر آپ اس پر زیادہ چوچرا کر رہے ہیں کیونکہ اللہ کے نبی سے دشمنی ہے تم کو, اپنے مولویوں سے تم کو پیار ہے, تو ایک اور حوالہ تمہارے ہی مولوی کا دے دیتا ہوں. یہ ہمارے پاس کتاب ہے, یہ ہمارے پاس کتاب ہے, کیا بولتے ہیں, زیر و زبر.
अरे वो जान दो पहले जेरो जबर। क्या बोल अरे अरे खामोश रहे यार, हवाला दे रहा हूँ। एक बात आरिफुल हक्कानी हवाला दे रहा है, उसको हजम करने की सलाहियत पैदा करो। व्हाट्सएप पे सेंड कर, व्हाट्सएप पे। हाँ, व्हाट्सएप पे अभी मुनाजरा नहीं हो रहा है, व्हाट्सएप पे सेंड कर, ठीक है। डंडी मार रहा था हाँ, उसमें। डंडी वो सारी जो है मैदान मुनाजरा में मैं तुम्हें बताऊंगा। हाँ ठीक है, ठीक है, बताऊंगा इंशाल्लाह। और जलालुद्दीन की सारी हैकड़ी अल्हम्दुलिल्लाह, अगर इस खादिमे देवबंद ने ना निकाल दी तो मेरा नाम आरिफुल हक्कानी नहीं, उसी तारीख से जलालुद्दीन किसी से भी मुनाजरा करने के लायक नहीं बचेगा इंशाल्लाह। ऐसे उसूल और शरायत और ऐसी इबारात जलालुद्दीन के सामने पेश की जाएंगी कि जलालुद्दीन कभी जो है उनको देखा नहीं होगा, ना उससे कभी उनका जवाब बन पड़ेगा अल्हम्दुलिल्लाह। तो आखिरी बात मैं करता हूँ अब्दुल सत्तार साहब, आखिरी बात मैं करता हूँ मेरी आखिरी बात कि ये जो हवाला में दे रहा था जेरो जबर का, ठीक है, ये आपके बहुत बड़े अल्लामा साहब हैं, अरशदुल कादरी साहब, ठीक है, अरशदुल कादरी साहब, ये आपके रईसुत तहरीफ हैं, ठीक है। हाँ माशाल्लाह, आपने मान लिया, हूँ कह रहे हैं आप रईसुत तहरीफ आपने मान लिया माशाल्लाह। तो इस किताब के सफ़हा नंबर 207 पर मैंने इसलिए बोला कि व्हाट्सएप पे भेजना है। हाँ हाँ, व्हाट्सएप पे भेजना, ठीक। तो इसका सफ़हा नंबर जो है वो 207 है, ठीक है। इसमें वो लिखते हैं, एक उसूल लिखते हैं कि इस सिलसिले में बाहर से कोई दलील पेश करने के बजाय घर का फतवा ज्यादा मुनासिब है, क्योंकि इसमें जरा की कोई गुंजाइश नहीं रहती है। तो इस उसूल को मद्देनजर रखते हुए हम भी यही कहेंगे कि अहमद रजा के कुफ्र मुगल्लजात पर जो हम हवाले पेश करेंगे तो वो उसी के घर के हवाले जात होंगे और उन्हीं के उसूल के मुताबिक होंगे, ठीक है। हम अपने घर के उसूल पेश करेंगे, हम अपने घर के हवाला जात पेश करेंगे, तो इसमें जो है तुमको चूंचरा की गुंजाइश होगी। लेकिन तुम्हारा रईसुत तहरीफ कहता है, तुम्हारा रईसुत तहरीफ उसूल कायम करता है कि इस सिलसिले में बाहर से कोई दलील पेश करने के बजाय घर का फतवा ज्यादा मुनासिब है। तो रजा खानियों के लिए, ठीक है, अहमद रजा खां के कुफ्र पर अहमद रजा के घर का ही फतवा ज्यादा मुनासिब है, क्योंकि फिर वहां पर रजा खन्नासियों को चू चरा की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रहती है, भागने का कोई रास्ता नहीं बचता है, हीले बहाने करने के कोई भी रास्ते नहीं बचते हैं। भागा लो सामीन कह रहा भागा, मैं बता रहा हूँ कह रहा भागा। ये इतने बुज़दिल होते हैं हरामखोर, ये खुद भागने की फिक्र में होते हैं और दूसरे पर ये इल्जाम लगा देते हैं कि भागा भागा, यानी पहले ही से ये चिल्लाना शुरू कर देते हैं। अपने जलालुद्दीन को ला, फिर इंशाल्लाह जो है इस ताल्लुक से बात होगी, ठीक है। हिफ्जुल ईमान पे बात होगी। हेलो अभी भी ये हराम खोर के समझ में बात नहीं आई। चलिए खैर,